बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मेरे पाकिस्तानियों में सैयद कासिम ज़ैदी हूँ और आप मेरा चैनल कासिम ज़ैदी वर्ल्ड देख रहे हैं। मेरे पाकिस्तानियों, हर दूसरे बंदे का आजकल एक ही मसला है कि जिस्म में दर्दें, पट्ठों का खिंचाव और मोस्टली उन्हें थकावट रहती है, कोई भी काम करने को दिल नहीं चाहता। पहले ये मसला जो है वो हम स्पेशली ओल्ड एज पर्सनस में देखते थे, लेकिन ये आजकल कन्वर्ट होके जो है वो यंगस्टर की तरफ भी आ रहा है। मतलब 40 प्लस और उससे भी नीचे के जो लोग हैं वो भी मोस्टली इस मसले का शिकार हैं। पहले क्या होता था कि पहले ज़माने में औरतें जो थीं वो मतलब खुले घरों में रहती थीं और काम शाम करती थीं और इससे काफ़ी उनकी वर्जिश हो जाया करती थी। और उसके बाद मतलब फिर हम लोग शहरों में आ गए, घर जो है वो फ्लैट्स में कन्वर्ट हो गए और नौकरों का रिवाज हो गया। और इवन के अब तो मतलब बहुत से लोगों का ये हाल है, स्पेशली यंगस्टर का, कि अगर उनके घर वाले कहते हैं कि जाके बाहर से कुछ लेके हमें ला दें तो वो मोटर बाइक और गाड़ी को ही प्रेफर करते हैं। मतलब मोबिलाइजेशन जो है वो बहुत ज़्यादा कम हो चुकी है। और अच्छा, इसमें क्या होता है कि फिर जब हम अपने मतलब इस मसले को लेके डॉक्टर्स वगैरह के पास जाते हैं तो डॉक्टर्स जो है वो हमें रिकमेंड करते हैं यूरिक एसिड करवा लें, अपना TSH करवा लें, अपना विटामिन D करवा लें, अपना कैल्शियम करवा लें, ठीक है। और उसके बाद वो जो है वो मुख्तलिफ हमें पेन किलर्स वगैरह और इस तरह की चीज़ें रिकमेंड करते हैं। मैं आपको काफ़ी दफ़ा बता चुका हूँ कि मेरा ताल्लुक हेल्थ से ही है, तो मैं काफ़ी डॉक्टर्स के पास जब बैठा होता हूँ तो इन मरीज़ों वगैरह को देखता हूँ तो एकदम माइंड में आया कि यार क्यों ना मैं इस टॉपिक के बारे में जो है वो अपने लोगों से डिस्कस करूं, मे भी किसी का भला हो जाए। तो अगर आपका कोई भी इस तरह से रिलेटिव, आपकी माँ, आपके घर में कोई भी या कोई भी आपका दोस्त वगैरह इस मसले में मुब्तला हो तो काइंडली ये आप उनसे जो है वो ज़रूर शेयर करिए मेरी वीडियो, और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपको जो है वो उस पेशेंट्स को जो है वो उसका भला होगा। होता क्या है, इसको शुरू करने से पहले हम सबसे पहले इसके बारे में आपको परहेज बताना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि इस मसले को हैंडल करने के लिए आपने करना क्या है। सबसे पहले ये कि आप जो है अगर नमाज पढ़ते हैं, ठीक है, तो उसको आपने नमाज को बैठ के अदा करना है। किसी सूरत भी आपने नमाज को खड़े होके नहीं पढ़ना, सख्ती से मना है। सेकंड जो चीज़ है, ज़्यादा वज़न आप बिल्कुल भी जो है वो नहीं उठाइए, किसी सूरत भी ना उठाइए। और थर्ड वन जो सबसे ज़्यादा मैं समझता हूँ कि इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि आप अपने बाथरूम के अंदर कमोड का इस्तेमाल ज़रूर करें, ठीक है। फ्लश का जो है इस्तेमाल उसको बिल्कुल आपने तर्क कर देना है। कुछ लोग होते हैं कि वो कमोड, भाई एक सवाल करते हैं कि कमोड जो है वो इस्तेमाल क्यों नहीं करना चाहिए, फ्लश इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, कमोड क्यों करना चाहिए, और हम तो कमोड जो है वो अफोर्ड भी मतलब नहीं कर सकते। तो उसका हल ये है कि आप किसी भी अच्छे स्टोर पे जाएं और वहां से जाके एक फोल्डिंग जो है वो चेयर मिलती है, आई थिंक सो 1000 और 2000 के बिटवीन वो होती है, उसे ला के रख लें और उसके ऊपर ही मतलब अपने इन मामलात को जो है वो सर अंजाम दें, ताकि आने वाले दिनों में आपको मजीद कोई जोड़ों का, दर्दों का या पट्ठों के खिंचाव का मसला ना हो। जब हम फ्लश पे बैठ के नीचे से ऊपर उठते हैं तो समटाइम्स जो है वो काफी इस वजह से भी खिंचाव पड़ता है। इसके अलावा चौथा जो इसका हल है, आपने अपनी टांग को, एक टांग को दूसरी टांग के ऊपर रख के हम मोस्टली बैठ जाते हैं, मतलब सोफे पे बैठे हैं तो एक टांग को जो है वो दूसरी टांग के ऊपर हम कन्वर्ट कर लेते हैं। इस तरह आपने बिल्कुल भी नहीं करना, बिल्कुल स्ट्रेट बैठना है। अच्छा, और पांचवा जो है वो मोस्टली लोगों की आदत होती है वो इस तरह करके बैठ जाते हैं, बिल्कुल भी इस तरह से नहीं करके बैठना। आपने बिल्कुल इस तरह जहां पे भी बैठना है, आप अपने मोस्टली हमारे जो मतलब यंगस्टर हैं वो अपने ऑफिस में काम करते हैं तो इस तरह से करके बिल्कुल नहीं, आपने बिल्कुल इस तरह से स्ट्रेट बैठना है। और जो बुजुर्ग हैं उनके बारे में एक और मैं उनको मशवरा जरूर दूंगा, ये सारे अप्लाई बुजुर्ग जवान सब कर सकते हैं। वो ये मशवरा मैं आपको दूंगा कि आपने बिल्कुल प्लेन जमीन के ऊपर, जो प्लेन है ना जमीन, उसके ऊपर चलना है। कोई ऐसी जगह आ जाए जहां पे खड्डे वगैरह हैं, कोई जमीन ऊपर है कोई जमीन नीचे है या थोड़ी सी इस तरह से करके, बिल्कुल भी आप उस रास्ते को इख्तियार ना करें। आपने हमेशा प्लेन जमीन पे ही चलना है। और अगर कोई बहुत ज्यादा बुजुर्ग है और इस तरह का मसला है तो उसको जो स्टिक है ना वो आपने जरूर प्रोवाइड
ایڈ کرنی ہے بغیر سٹک کے سہارے کے، وہ بالکل بھی نہ چلے. یہ اس کے سارے پرہیز ہیں. اگر آپ یہ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ عزیز 50 to 70% آپ کی جو ہے وہ طبیعت بالکل ٹھیک ہو جائے گی. باقی کچھ میڈیکیشنز وغیرہ ہیں، دوائیاں وغیرہ ہیں، وہ میں آپ کو بھی بتاتا ہوں. انشاءاللہ آپ ان کا استعمال کریں تو اللہ کے فضل سے جو ہے وہ آپ اپنے آپ کو بہت بہترین پائیں گے. اس میں سب سے پہلے جو آپ نے لینا ہے، اس میں آپ نے لینا ہے وائٹامن ڈی. وائٹامن ڈی کا جو برانڈ لیڈر ہے وہ ان ڈراپ ڈی ہے. ان ڈراپ ڈی دو چیزوں میں پایا جاتا ہے، مطلب یعنی کہ ایک تو وہ انجیکشن فارم میں ہے اور دوسرا جو ہے وہ کیپسول فارم میں ہے. انجیکشن کا سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ جب ہم اس کو توڑ رہے ہوتے ہیں نا، انجیکشن کو توڑیں گے تو اس کے کچھ پاسبلٹی ہے، میں نے عموماً دیکھا پیسز جو ہیں وہ اس میں دودھ میں جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ اندر جا کے جو ہے وہ گڑبڑ کریں گے اس انجیکشن کے جو ٹوٹے ہوئے پیس ہیں. تو کوشش آپ کریں کہ آپ جو ہے وہ ان ڈراپ ڈی جو ہے وہ کیپسول فارم میں لے سکتے ہیں، اور اس کی پاور جو ہے وہ 2 لاکھ انٹرنیشنل یونٹ ہے. آپ نے اس کو 2 لاکھ انٹرنیشنل یونٹ کو ہی لینا ہے، ٹھیک ہے، اور انجیکشن کو بھی اور کیپسول اس کی 2 لاکھ انٹرنیشنل یونٹ جو ہے. اس کے بعد سیکنڈ ون جو آتی ہے وہ کیفلیم آتی ہے. کیفلیم جو ہے وہ ڈیکلوفینک پوٹاشیم ہے، اور یہ بھی جو ہے وہ نوارٹس کا جو ہے وہ ایک برانڈ ہے، اور آپ اس کو لیں صبح شام کھانے کے بعد. جو ان ڈراپ ڈی ہے اس کو آپ نے نیم گرم دودھ کے ساتھ لینا ہے. اگر آپ انجیکشن لے رہے ہیں تو آدھا گلاس جو ہے وہ آپ نے دودھ کا لینا ہے، نیم گرم دودھ کا. اس میں انجیکشن ڈال لینا ہے، اس کو اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے اور اس کو پی لینا ہے، ٹھیک ہے. ہفتے میں 1 دفعہ آپ نے اس کو پینا ہے، اور ویک میں منتھ میں آپ اس کو 4 ٹائمز لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہے کیفلیم 50 ملی گرام ڈیکلوفینک پوٹاشیم اس کا سالٹ ہے، اس کو آپ نے صبح شام کھانے کے بعد لینا ہے. اور تھرڈ ون پہ جو ہے وہ آپ کیلشیم جو ہے وہ لیں گے اوسنیٹ ڈی کے نام سے، ٹھیک ہے. AGP فارما کی ہے، کیلشیم اوشین منرل کمپلیکس اینڈ کیلشیم اس کا جو ہے وہ فارمولیشن ہے. یہ 3 چیزیں آپ نے لینی ہے. ایک دوپہر میں آپ اوسنیٹ ڈی کو لے سکتے ہیں دودھ کے ساتھ. یہ آپ 2-4 دن انشاءاللہ عزیز کریں اور اللہ کے فضل سے آپ بالکل جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے. باقی جو میں نے آپ کو پرہیز وغیرہ بتائے ہیں وہ آپ اپنے پرہیز ایز اٹ از جاری رکھیں. اگر آپ نے یہ ٹیبلٹ نہیں بھی لینی تو آپ اپنے جو آپ کا فیملی ڈاکٹر ہے، جنرل فزیشین وغیرہ، آرتھوپیڈکس جو بھی ہیں، آپ ان کو بھی یہ چیک کروا کے ان سے بھی جو ہے دوائی لے سکتے ہیں. لیکن پرہیز آپ نے یہی کرنے ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ود ان ڈیز جو ہے وہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے. ایک اور جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا اور انشاءاللہ پوری زندگی آپ کے لیے جو ہے وہ کام آئے گی، وہ ینگسٹر ہو، وہ مطلب یعنی اولڈ ایجڈ جو ہے وہ لوگ ہوں، ان کو یہ سب استعمال کر سکتے ہیں. انڈوں کی سفیدی، جو انڈا بوائل کرتے ہیں ہم، ٹھیک ہے، اس کی سفیدی جو ہے وہ آپ نے کھانی ہے. بیسیکلی کنسلٹنٹس یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم 3 ٹائمز بھی استعمال کر سکتے ہیں، مطلب ایک دن میں ہم 3 ٹائمز بھی استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اسے صبح اور شام لے سکتے ہیں. اگر آپ کو زیادہ ویکنیس ہے، آپ زیادہ اولڈ ایج ہیں، تو آپ 3 ٹائمز لے سکتے ہیں. ینگسٹر جو ہیں وہ 1 ٹائم بھی لے لیں مارننگ میں ناشتے کے ساتھ، تو وہ بہترین ہے. لیکن آپ نے صرف سفیدی لینی ہے، زردی نہیں لینی. اچھا، موسٹلی لوگوں کو میں جو مجھ سے ریلیٹڈ لوگ ہیں جن سے میں ملتا ہوں، تو جب میں ان کو یہ بات بتاتا ہوں تو ایک ہی سوال کرتے ہیں کہ یار انڈے کی سفیدی سے تو بلڈ پریشر ہائی ہو جائے گا. میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، انڈے کی سفیدی اور بلڈ پریشر کا دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہے. آپ بے شک جس مرضی سے جو ہے وہ اس بارے میں گائیڈ لائن لے سکتے ہیں، کوئی لینا دینا نہیں ہے بلڈ پریشر کے انکریزمنٹ کا انڈے کی سفیدی کے ساتھ. آپ اس کو صبح شام لیں. اگر آپ نے 15 اور 20 ڈیز آپ نے انڈے کی سفیدی لے لی تو آپ مجھے جو ہے وہ میرے بے شک جو ہے وہ اس ویڈیو پہ جو ہے وہ میسج ضرور کیجیے گا، اور انشاءاللہ العزیز آپ بہتری ہی پائیں گے. باقی آپ نے مزید جو ہے وہ جو میں نے آپ کو سب کچھ بتایا ہے، اس کے اوپر جو بھی ہے پٹھوں کے کھچاؤ اور جسم کے درد کے مسائل وغیرہ، ان پرہیزوں کو جو ہے وہ جاری رکھنا ہے. اور اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین علیہ السلام کے. نیکسٹ جو ہے وہ ہم کسی اور ٹاپک پہ پھر جو ہے وہ دوبارہ بات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم.